अस्सलाम वालेकुम। शिवेंजी टीवी के मुअज़्ज़ज़ नाजरीन को खुश आमदीद। नाजरीन, आज का टॉपिक तकरीबन हर दूसरे तीसरे शख्स का मसला बन चुका है, यानी कि रात को नींद का बर वक्त ना आना और सारा दिन सुस्ती का रहना। चंद लोग तो इस मसले का शिकार किसी बहुत बड़ी बीमारी की वजह से हो सकते हैं और उन्हें डॉक्टर से रजू करना चाहिए, लेकिन ज्यादातर लोग इस मसले का शिकार अपनी चंद गलतियों के बाइस होते हैं, जिन पर काबू पा के हम इस मसले से निजात हासिल कर सकते हैं। वीडियो आखिर तक जरूर देखें। वीडियो में की गई तमाम बातों पर अमल करें, इंशाल्लाह आपका मसला ज़रूर हल होगा। आज हम इस मसले के दो मेन पॉइंट्स के ऊपर बात करेंगे, यानी एक तो इसकी वजूहात और दूसरा हर वजह का इलाज। वीडियो के आखिर में कुछ टिप्स दी जाएंगी जो इसी वीडियो को आसान अल्फाज में समझाएंगी। नाजरीन, हम आपको ना तो इस मसले का इलाज किसी दवाई से बताएंगे और ना ही किसी प्रॉपर इलाज से, बल्कि आपको सिर्फ अपनी कुछ आदतें बदलनी हैं। नाजरीन, इसके साथ साथ आपको बताते चलें कि रात की 8 घंटे की पुरसुकून नींद हमारी सेहत के लिए बेहद ज़रूरी है, जो कि हमें दिमागी और जिस्मानी बीमारियों से महफूज रखती है और इसके साथ साथ उम्र से पहले गिरते बालों यानी गंजेपन से भी महफूज रखती है। जो लोग रात को पुरसुकून नींद हासिल करते हैं वो खुशगवार ज़िंदगी गुजारते हैं और इसके साथ साथ ज़िंदगी में अच्छी कारकर्दगी का मुजाहरा करते हैं। मैं उम्मीद करता हूँ अगर आप इन बातों पर अमल करेंगे तो इंशाल्लाह आप भी पुरसुकून ज़िंदगी गुजार सकेंगे। नाजरीन, रात को नींद का बर वक्त ना आना और सारा दिन सुस्ती का रहना, इस बीमारी को इंसोमिया का नाम भी दिया जाता है। इस बीमारी की 3 बुनियादी वजूहात हैं। नंबर 1 आपकी डेली रूटीन, नंबर 2 आपकी डाइट यानी कि खाने पीने की रूटीन, और नंबर 3 चंद दिमागी मसाइल यानी कि दिमागी खुश्की, डिप्रेशन और स्ट्रेस। बारी बारी हम हर एक वजह के इलाज की तरफ चलते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले एक गुजारिश है, शिवेंजी टीवी आपके लिए हमेशा हेल्थ, ब्यूटी और इन्फॉर्मेशन से रिलेटेड शानदार वीडियोस अपलोड करता है। मज़ीद अच्छी वीडियोस पाने के लिए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि आप हर आने वाली वीडियो की अपडेट्स हासिल कर सकें। सबसे पहले बात करते हैं डेली रूटीन की। अगर आप रात को 8 घंटे की पुरसुकून नींद हासिल करना चाहते हैं तो आपको सुबह पहले वक्त लाजमी उठना पड़ेगा। जागने का सबसे बेहतरीन वक्त फजर की नमाज का वक्त है और सबसे बेहतरीन सोने की रूटीन इशा की नमाज के बाद से लेकर फजर की नमाज तक की है। लेकिन बहुत से लोग मजबूरी के बायस, खास तौर पर ऑनलाइन काम करने वाले या काम से देर से लौटने वाले लोग बहुत जल्द नहीं सो सकते, लेकिन फिर भी आपको कोशिश करनी है कि जितनी जल्दी हो सके आपको उठना है। जैसा कि हम जानते हैं कि रात ही की नींद सेहत के लिए बेहतर है, लिहाजा हमें जितनी जल्दी हो सके सुबह उठना होगा। जब हम एक मरतबा अपने सोने की रूटीन ख़राब करते हैं तो उसी रूटीन का हमारे दिमाग में एक सीक्वेंस बनता है जो कि परमानेंट बेसिस के ऊपर रिवाइज होता है। यानी कि अगर कोई सुबह के वक्त सोकर अपनी रूटीन ख़राब करता है तो उसे भरपूर नींद सुबह के वक्त ही आती है। इस मसले के हल के लिए हम दिन के 3 हिस्सों के बारे में बात करेंगे, यानी कि सुबह, दोपहर और रात हमें क्या करना चाहिए। याद रहे, जैसा कि हमारी ख़राब रूटीन का हमारे दिमाग के अंदर एक सीक्वेंस बनता है। मसलन अगर एक शख्स रात 2 बजे सोकर सुबह 9 बजे उठता है तो अगली रात भी वो 2 बजे से पहले नहीं सो सकता। लिहाजा हम अपनी आदतों को बदल कर इसी रूटीन को रात 10 से सुबह 6 में तब्दील कर सकते हैं। सबसे पहले बात करते हैं सुबह की। जब भी हम अपनी ख़राब रूटीन को बदलने की कोशिश करते हैं तो शुरू में हमें काफ़ी मुश्किलात होती हैं, लेकिन यही मुश्किलात बाद में आसानी का बाइस बनती हैं। लिहाजा जल्दी उठना हमारे लिए ज़रूरी है। इसके लिए आप अलार्म का इस्तेमाल कर सकते हैं या सुबह पहली आँख खुलने के बाद बिला वजह सोचने या लेटने की बजाय जल्दी से उठ पड़ें और नहाने की तरफ जाएं। नींद पूरी ना होने की सूरत में सुबह जल्दी उठने पर हमें काफ़ी मुश्किल का सामना करना पड़ता है, लेकिन नहाने के बाद ये मुश्किल काफ़ी हद तक आसान हो जाती है। सुबह के पहले औकात में नींद के बारे में या लेटने के बारे में हरगिज़ ना सोचें। अपने आप को रोज़मर्रा के कामों में मसरूफ़ रखें, जैसा कि स्कूल, कॉलेज या काम की जगह के लिए तैयारी करना या फिर अपने घर के रोज़मर्रा के काम करना। सुबह के पहले औकात में फ़ारग हरगिज़ ना बैठें। अपने आप को एक्टिव रखें और अपने दिन का आगाज़ करें। अब हम बात करते हैं कि हम दोपहर को क्या करें कि जिससे हमारी रूटीन बेहतर हो। अक्सर लोगों को दोपहर में ज़्यादा देर सोने की आदत होती है और ये चीज़ बराह रास्त हमारी रात की नींद को मुतासर करती है। अगर आप दोपहर को थकावट का शिकार हो जाएं तो कुर्सी पर बैठे बैठे लेट जाएं या आप टेबल पर सर रखकर हेड डाउन भी कर सकते हैं, लेकिन ये अमल आपको बहुत थोड़ी देर के लिए करना है। जैसे ही आपको गुनूदगी के बाद होश आए तो फौरन मुंह धोकर अपने काम जारी करें। दोपहर के वक्त आंखें और दिमाग थका देने वाले कामों से बचें, जैसा कि बिला वजह कई घंटों तक सोशल मीडिया और गेम्स का इस्तेमाल करना। ये चीज़ें बिलाशुबा दोपहर की सुस्ती का बायस हैं। दोपहर के वक्त फारग रहने की बजाय बामकसद काम करें और सारा दिन बेड पर ना जाएं। अब हम बात करते हैं रात की। कोशिश करें कि सोने से 1 या 2 घंटे पहले तमाम इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस का इस्तेमाल ना करें। इन डिवाइसेस से निकलने वाली रेज़ नींद के मामले में हमारे दिमाग को मुतासर करती हैं।
رات کو سونے کے وقت کوئی بھی ایسی ایکٹیویٹی نہ کریں جس سے کہ آپ کو خوشی یا ایکسائٹمنٹ ہو، بلکہ اپنے جسم کو مکمل ریلیکس رکھیں۔ رات کے وقت فلم، ڈرامہ یا سوشل میڈیا کے استعمال سے مکمل پرہیز کریں۔ ایسا کام کریں جو کہ آپ کی دماغی تھکن کا باعث بنے، جیسا کہ آپ اگر اسٹوڈنٹ ہیں تو اپنی پڑھائی کریں، یا دیگر حضرات کسی بھی غیر نصابی کتاب کا مطالعہ کر سکتے ہیں۔ لیکن ان میں سے سب سے بہترین طریقہ اللہ تعالیٰ کی پیاری کتاب قرآن پاک کی تلاوت ہے، یا پھر آپ اس بابرکت کتاب کے ترجمے کا مطالعہ بھی کر سکتے ہیں۔ جب تک نیند نہیں آتی آرام سے بیٹھ کر عبادت میں مصروف رہیں۔ جیسے ہی آپ کو نیند کا احساس ہو تو تمام لائٹس آف کر کے اپنے بیڈ پر جائیں، اور یاد رہے کہ آپ کا بستر کافی پرسکون اور صاف ستھرا ہونا چاہیے۔ بیڈ پر صرف اسی وقت آئیں جب آپ کو نیند کا احساس ہو۔ رات سونے کے وقت ٹائم کی طرف ہرگز نہ دیکھیں، اور نہ ہی اپنے اسمارٹ فون کی اسکرین کو دیکھیں۔ ایسا کوئی بھی کام نہ کریں جو کہ آپ کی بے چینی کا باعث بنے۔ اس کے علاوہ شیوینزی ٹی وی نے آپ کے لیے ایک اور ویڈیو اپلوڈ کی تھی جس میں کہ بتایا گیا تھا کہ اگر آپ کو رات کو نیند نہ آئے تو فوراً نیند لانے کے 11 طریقے، لیکن یاد رہے یہ تبھی کام کرے گا جب آپ کی روٹین بہتر ہوگی۔ اس ویڈیو کا لنک نیچے ڈسکرپشن میں موجود ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں دوسری وجہ یعنی کہ ڈائٹ کے بارے میں۔ ناشتہ آپ کوئی بھی اپنی پسند کا کر سکتے ہیں، لیکن ناشتہ کس وقت کرنا چاہیے اس پر شیوینزی ٹی وی کے لیکچرر سر بابر محمود نے آلریڈی ایک ویڈیو ریکارڈ کی ہے جس کا کہ لنک ڈسکرپشن کے اندر موجود ہے۔ اپنے جسم کی کیلوریز پوری کرنے کے لیے بھاری غذاؤں کا استعمال دوپہر کے وقت ہی کریں۔ رات کے کھانے میں کم کھائیں اور رات کا کھانا سونے سے 3 یا 4 گھنٹے پہلے کھائیں۔ سوتے وقت بھاری غذا جیسا کہ چکن، بریانی یا برگر وغیرہ کا استعمال ہرگز نہ کریں، بلکہ زیادہ بھوک لگنے کی صورت میں پھلوں جیسا کہ پپیتا، موسمی یا سیب وغیرہ کا استعمال کریں۔ رات کے کھانے کا صحیح وقت کیا ہے اس پر بھی شیوینزی ٹی وی نے آلریڈی ایک ویڈیو اپلوڈ کی ہے جس کا کہ لنک نیچے ڈسکرپشن کے اندر موجود ہے۔ سوتے وقت چائے، کافی یا گرم تاثیر کی اشیاء سے مکمل پرہیز کریں۔ اور آخر میں بات کرتے ہیں چند دماغی مسائل یعنی کہ ڈپریشن، سٹریس اور دماغی خشکی کا ہونا۔ اگر تو آپ ڈپریشن یا سٹریس کا شکار ہیں تو اس کے علاج کے لیے آپ کئی موٹیویشنل ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں۔ ان مسائل کا علاج کافی آسان ہے۔ ڈپریشن کے لیے شیوینزی ٹی وی نے پاکستان کے قابل ڈاکٹر منور چاند صاحب کی ایک ویڈیو اپلوڈ کی ہے جس میں کہ انہوں نے ڈپریشن کا حل تجویز کیا ہے۔ اس ویڈیو کا لنک بھی ڈسکرپشن کے اندر موجود ہے۔ اب بات کرتے ہیں دماغی خشکی کے بارے میں۔ یقیناً یہ مسئلہ کافی لوگوں کے ساتھ ہوتا ہے۔ دماغی خشکی سے بچنے کے لیے ہمیں حسب ضرورت سر پر تیل کی مالش کرنی چاہیے۔ کس تیل کی مالش کب اور کتنی کرنی چاہیے، اس ٹاپک پر شیوینزی ٹی وی نے ہیئر ایکسپرٹ سر بابر محمود کی ایک شاندار ویڈیو اپلوڈ کی ہے۔ اس ویڈیو کا لنک بھی ڈسکرپشن کے اندر موجود ہے۔ اب بات کرتے ہیں کچھ ٹپس کی جو اسی ویڈیو کو آسان الفاظ میں ریوائز کریں گے۔ نمبر 1، کوشش کریں کہ بستر کو صاف ستھرا اور پرسکون رکھیں۔ نمبر 2، اگر صبح جلدی اٹھنے میں مشکل ہو تو رات کو ایک برتن میں پانی اپنے ساتھ لے کر سوئیں اور صبح جاگتے ہی اس پانی کے چھینٹے چہرے پر لگائیں۔ نمبر 3، جو لوگ آن لائن کام کرتے ہیں یا نائٹ ڈیوٹی میں مصروف رہتے ہیں ان کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنی ڈائٹ کو اور باقی چیزوں کو بہتر کریں تاکہ وہ دن کے جس حصے میں بھی چاہیں پرسکون نیند حاصل کر سکیں۔ نمبر 4، صبح ہر حال میں جلدی سے جلدی اٹھنے کی بھرپور کوشش کریں۔ نمبر 5، سارا دن چست رہیں اور سستی سے بچیں۔ نمبر 6، اگر دوپہر یا دن کے کسی بھی وقت نیند آئے تو بستر پر سونے کی بجائے چیئر پر بیٹھے بیٹھے لیٹ جائیں یا پھر ٹیبل پر ہیڈ ڈاؤن کر لیں۔ نمبر 7، رات کے کھانے کے بعد کوئی بھی بھاری غذا نہ کھائیں۔ زیادہ بھوک لگنے کی صورت میں پھل جیسا کہ پپیتا، موسمی یا سیب وغیرہ کا استعمال کریں۔ نمبر 8، رات کو دیر تک الیکٹرانک ڈیوائسز کا استعمال نہ کریں۔ نمبر 9، اپنے دماغی مسائل پر توجہ دیں جیسا کہ ڈپریشن، سٹریس۔ اگر آپ کو دماغی خشکی ہے تو حسب معمول سر پر تیل کی مالش کریں۔ نمبر 10، رات کا کھانا ہمیشہ وقت پر کھانے کی کوشش کریں یعنی کہ سونے سے 3 یا 4 گھنٹے پہلے۔ نمبر 11، رات کو انجوائے کرنے یا ایکسائٹیڈ ہونے کی بجائے بوریت کا شکار ہونے کی کوشش کریں جیسا کہ کسی کتاب کا مطالعہ کریں۔ کوئی ایسا کام کریں جو کہ آپ کی ذہنی تھکن کا باعث بنے۔ نمبر 12، ویڈیو میں کافی چیزیں ڈسکس کی گئی ہیں، ہو سکتا ہے ویڈیو ایک مرتبہ دیکھنے کی صورت میں تمام چیزیں سمجھ نہ آئیں، اس صورت میں ویڈیو 2 مرتبہ دیکھیں۔ نمبر 13، ان ساری باتوں پر عمل کریں، انشاءاللہ آپ کا مسئلہ ضرور حل ہوگا۔ نمبر 14، دن میں کسی بھی فارغ وقت ایکسرسائز کو اپنا معمول بنائیں۔ نمبر 15، رات کو چائے، کافی یا گرم تاثیر کی اشیاء سے پرہیز کریں۔ ناظرین، امید کرتے ہیں کہ انفارمیشن آپ کو ضرور پسند آئی ہوں گی۔ آئندہ آپ کس ٹاپک پر ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ ہم انشاءاللہ پوری کوشش کریں گے کہ آپ کو بہترین معلومات فراہم کر سکیں۔ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں۔ شکریہ۔